नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुज़ी सलाम पर आप सबका इस्तक़बाल है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। इस प्रोग्राम की रौनक को दुबाला कर रहे हैं वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर, प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक, आप सबके हर दिल अजीज़ जनाब हकीम सलमान खान तूर साहब। तो आइए चलते हैं हकीम साहब की खिदमत में, सलाम भी पेश करते हैं और उनका खैर मक़दम करते हैं। पुरतपा खैर मक़दम तमाम नाज़रीन की तरफ से हकीम साहब, हमारी पूरी टीम भी सुबह खैर कह रही है। ज़रा नवाज़ी, शुक्रिया। तो नाज़रीन, इससे पहले कि हम हकीम साहब से उनके कलाम की फरमाइश करें, आगाज़ करते हैं अपने प्रोग्राम की रिवायत के मुताबिक कुछ बातों से, किसी वाक़े से। जैसा कि आप जानते हैं कि माह मुहर्रम इस एतबार से अपनी एक ख़ास अहमियत रखता है कि इसमें दीगर वाक़यात के साथ, दीगर सानहात के साथ एक अजीम तरीन सानहा रूनमा हुआ जिसे हम सानहा करबला कहते हैं। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अपने 72 जानिसारों के साथ शहादत इस्लामी तारीख़ का वो अलमनाक वाक़या है जिसकी संगीनी का अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। आज भी ये हक़ व बातिल के नुक़्ता उरूज के तौर पर न सिर्फ़ ये कि तारीख़ के वाक़यात में एक ख़ास जगह, एक ख़ास मकाम रखता है, बल्कि जब भी मुहर्रमुल हराम शुरू होता है तो मुसलमानों के दिल तड़प उठते हैं। इस वाक़े को याद करते हुए उनकी आंखें नमनाक हो जाती हैं। और क्यों ना हो, क्योंकि हम ये देखते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत आपके आल से मोहब्बत भी है। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में कहा था कि फ़ातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। तो जब फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रसूल पाक की इतनी महबूब साहिबजादी हैं तो जिगर गोशे बतूल क्या मकाम और मर्तबा रखते होंगे। एक मरतबा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर ख़िताब कर रहे थे, खुतबा दे रहे थे। देखा कि ये दोनों साहिबजादे जो हैं हज़रत इमाम हुसैन और इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा छोटे छोटे हैं, गिरते पड़ते लड़खड़ाते हुए चले आ रहे हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा रोक दिया, मिंबर से उतरे और उनको अपनी आगोश में समेट लिया। इसी तरह हम ये देखते हैं कि एक मौके पर एक सहाबी ने कहा कि एक मरतबा सजदा तवील हो गया, बहुत तवील हो गया। अब हम सब भी सजदे की हालत में और ये सोच रहे हैं कि क्या वही का नुज़ूल हुआ है या खुदा न खास्ता रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मालिक हकीकी से तो नहीं जा मिले। फिर वो कहते हैं कि मैंने कनखियों से ऊपर की तरफ देखा तो हज़रत इमाम हुसैन और इमाम हसन जो है वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पुश्त पर सवार हैं और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी मोहब्बत में सजदे को तवील कर दिया। हज़रत उसामा फरमाते हैं कि एक मरतबा मैं रात के वक्त रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश हुआ, हाजिर हुआ। अपनी ज़ाती कोई गरज थी, अपना कोई काम था उनको। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरवाज़ा खोला और अपने पास बुलाया। लेकिन जब वो उनकी खिदमत में गए तो देखा कि उनकी जो ज़रूरत थी वो उन्होंने पूरी कर दी। लेकिन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो चादर ली हुई थी उसके दोनों सिरों पर कुछ उभार था। दरवाज़ा रसूल पाक ने नहीं खोला था, किसी और ने खोला होगा। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमाते, लेकिन आपकी चादर के दोनों सिरों पर कुछ उभार था, जैसे कि कोई चीज़ वहाँ पर मौजूद है। तो उन्होंने पूछा कि या रसूल अल्लाह ये क्या है। जब आपने अपने चादर का कोना हटाया तो देखा कि एक जानिब जो है वो हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है, दूसरी जानिब इमाम हुसैन है। तो ये वो महबूब बच्चे हैं जिनके बारे में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि ये जन्नत के जवानों के सरदार हैं। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सब्र का आलम ये देखिए कि हज़रत इमाम हसन हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा की पैदाइश के साथ ही आपके बारे में बहुत सारी बातें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपकी ज़िंदगी के बारे में मालूम थी। ये भी मालूम था कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद कर दिया जाएगा मैदान करबला में। करबला के तरफ तपते हुए रेगज़ार में आपको और आपके जानिसारों को शहीद कर दिया जाएगा। इसके बावजूद सब्र और रज़ा का या तस्लीम और रज़ा का ये आलम था कि न शिकवा कभी रसूलुल्लाह की ज़बान पर आया, कभी अल्लाह से ये नहीं कहा कि ऐसा क्यों मेरे रब, और ना कभी हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये जानते हुए कि मेरे साथ क्या होने वाला है, उन्होंने कभी जो है वो हर्फ़ शिकवा या कोई ऐसा ज़िक्र भी ज़बान पर नहीं लाया जिससे कि अल्लाह ताला की मशीयत में कोई जो है वो उनकी तरफ से शिकवा जो है वो ज़ाहिर हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उम्मे सलमा उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को एक शीशी दी थी और उसमें खाक थी और कहा था कि इस खाक को, मिट्टी को संभाल कर रखना। जब यह खाक खून में तब्दील हो जाए तो समझ लेना कि ज़ालिमों ने मेरे हुसैन को शहीद कर दिया। और वाकई ऐसा होता है कि हज़रत उम्मे सलमा जब उस शीशी को देखती हैं तो एकदम उनकी चीख निकल जाती है और वो समझ जाती हैं कि आज हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नहीं रहे।
تو سانحہ کربلا اس کے بارے میں تفصیل سے انشاءاللہ کل ہم آپ کو بتائیں گے، بلکہ جاننے کی کوشش کریں گے، ہم کیا بتائیں گے، علم محدود ہے. تو آج چلتے ہیں حکیم صاحب کے پاس اور ان سے ایک بار پھر یہی بات ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ صبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہو یا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا آپ کے 72 جانثاروں کا ہو. کیونکہ ہم یہ دیکھتے ہیں ناظرین کہ حضرت امام حسین کو بلایا گیا، کوفہ والوں نے بلایا اصرار کر کے، بسد اصرار کر کے، اور اس کے بعد جس طرح سے بے مروتی کے ساتھ انہوں نے ساتھ چھوڑ دیا، وہ بدعہدی کی سب سے سنگین اور بدترین مثال ہے. حضرت امام حسین چاہتے وہ واپس جا سکتے تھے، لیکن وہ واپسی کا بھی جو ہے وہ انہوں نے ارادہ ترک کر دیا، کیونکہ حضرت مسلم بن عقیل کے صاحبزادوں نے جو ہے وہ اپنے والد کے قصاص کا مطالبہ کیا. یہاں بھی مروت آڑے آ گئی. اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ کربلا میں قیام کے دوران حضرت امام حسین کو یہ آفر کی گئی، ایک شخص آئے اور کہا کہ ان کو آپ سے دشمنی ہے، میں آپ کو رات کی تاریکی میں کیسے راستے سے لے جاؤں گا جہاں دشمنوں کو کانو کان خبر نہیں ہوگی. لیکن حضرت امام حسین نے یہ کہا کہ نہیں، میں اپنے پیاروں کو نہیں چھوڑ سکتا، اس کربلا میں پہنچا کر میں خود اپنی جان بچا کر کہیں فرار نہیں ہو سکتا، میں انہیں چھوڑ کر نہیں جاؤں گا. پھر آپ نے رات کی تاریکی میں شمع جو ہے چراغ گل کر دیے، لوگوں کو بلایا اور کہا کہ جو جا سکتا ہے، جانا چاہتا ہے، وہ مجھے چھوڑ کر چلا جائے. لیکن جب چراغ روشن کیے گئے تو دیکھا کہ کوئی بھی اپنی جگہ سے نہیں ہلا تھا. تو یہ محبت کی، مروت کی، ہمت اور عزیمت کی وہ داستان ہے کہ شاید اس کا ثانی یا اس کی مثال پوری تاریخ عالم میں کہیں نہ ملے. اب چلتے ہیں ہم حکیم صاحب کے پاس اور جانتے ہیں ان کے تاثرات. شگفتہ ایمان تازہ کر دیا، اور سب سے قیمتی لفظ اس میں مشیت، اللہ کی مشیت کو سمجھنا یہ بہت ضروری ہے. اگر یہ مشیت سمجھے تو شکوہ کوئی نہیں نکلتا بقول آپ کے، اور کوئی بھی کامیابی بغیر ایثار، اور ایثار بھی ایسا جیسا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسوں کا، تو یہ ہی اس کا جز ہے. اسی سے ہم نمدیدہ ہوتے ہیں، متاثر ہوتے ہیں. اور یہ قربانی کا جذبہ جب تک ہم میں بھی نہیں آئے، جب تک کچھ ہو نہیں سکتا ہے. اگر ہم نے کسی خاندان کو یا کسی چیز کو سینچا ہے، اس میں قربانی ضرور ہوتی ہے. اور قربانی اور صبر تو دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صبر سے زیادہ تو انسانوں میں نہیں ہو سکتا، نہ انبیاء میں نہیں ہو سکتا. بے شک. اور اس سے بھی بڑا صبر تو اللہ کا صبر ہے. میں تو کانپ جاتا ہوں کہ اتنی غلطیاں ہم لوگ کرتے ہیں، اور اتنی بڑی طاقت جو ہم جیسی نسلیں روزانہ 1000 بار لاکھ بار پیدا کرے اور مار دے، لیکن غصہ نہیں آتا. تو یہ صبر ہی تو ہے، اللہ تعالیٰ کا صبر. انبیاء بد دعا کر دیتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بد دعا نہیں کی. تو ہم جبھی تو زندہ ہیں جب صبر کیا، اور اتنی اذیت پہنچائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ ان کے جراب خون سے بھر گئے. لیکن فرشتے آ گئے دونوں پہاڑوں کے کہ آپ کہو تو ہم ان دونوں پہاڑیوں کو ملا دیں، ختم کر دیں، انہیں کچل دیں، منع کر دیا. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تعالیٰ کا سب سے زیادہ ہے. ہمارے ایک گناہ کی پکڑ ہو جائے تو کہیں کی نہیں رہے قوم. بہرحال یہ وقت ایسا ہے، ایک شعر، ایک غزل پیش کر دیتا ہوں. ارشاد حکیم صاحب، ارشاد. مرتبہ میرا کہیں کم نہیں ہونے دیتا، مرتبہ میرا کہیں کم نہیں ہونے دیتا، اپنے در کے سوا سر خم نہیں ہونے دیتا. کیا بات ہے حکیم صاحب. مرتبہ میرا کہیں کم نہیں ہونے دیتا، اپنے در کے سوا سر خم نہیں ہونے دیتا. وہ میری ہر بات کو تسلیم کیے جاتا ہے. کیا
میری ہر بات وہ تسلیم کیے جاتا ہے، آج کل وہ مجھے برہم نہیں ہونے دیتا. بہت عمدہ، بہت عمدہ، بہت خوب. آج کل وہ مجھے برہم نہیں ہونے دیتا. وہ معالج ہے، میرے زخم بھی بھر دیتا ہے. بے شک. وہ معالج ہے، میرے زخم بھی بھر دیتا ہے. وہ معالج ہے، میرے زخم بھی بھر دیتا ہے. مجھ کو محتاج یہ مرہم نہیں ہونے دیتا. بہت عمدہ. مجھ کو محتاج یہ مرہم نہیں ہونے دیتا. اور ایک عرصہ ہوا روئے ہوئے ان آنکھوں کو، ایک عرصہ ہوا روئے ہوئے ان آنکھوں کو، وہ مجھے دیدہ پورنم نہیں ہونے دیتا. بہت عمدہ. وہ مجھے دیدہ پورنم نہیں ہونے دیتا. اور مقطع کا شعر ہے، اس کی جانب میں ذرا سا ہی ہوا ہوں راغب. اس کی جانب میں ذرا سا ہی ہوا ہوں راغب. تو رتبہ وہ میرا کم نہیں ہونے دیتا. بہت عمدہ حکیم صاحب، بہت عمدہ، بہت رتبہ وہ میرا کم نہیں ہونے دیتا. آج آپ نے بھی آنکھوں کو پرنم کر دیا. ہر شعر لاجواب ہے حکیم صاحب، ہر شعر لاجواب ہے. بہت عمدہ، بہت عمدہ. واقعی جب انسان جو ہے وہ سراپا تسلیم و رضا ہو جاتا ہے، یا جیسے آپ نے ایک بہت خوبصورت لفظ استعمال کیا، مشیت. اللہ کی مشیت کے سامنے جب انسان خود کو سراپا، جس کو کہتے ہیں کہ سپر کر دیتا ہے، تو پھر رب بھی تھام لیتا ہے حکیم صاحب، گرنے نہیں دیتا. صبر کے بارے میں کہا گیا ہے کہ ایسی سواری ہے جو اپنے سوار کو گرنے نہیں دیتی، نہ کسی کی نظروں میں اور نہ کسی کے قدموں میں. تو واقعی آپ کا ہر شعر آج دل کو چھو گیا. سلامت رہیے. بہت بہت عمدہ. 2 کالرز ہیں، آئیے مل کر بات کرتے ہیں. رشمی صاحبہ تھوڑا سا انتظار، آپ سے بھی بات کریں گے. آپ سے پہلے شمی سے بات کرتے ہیں، مہاراشٹر سے فون لائن پر ہیں. جی بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ وہ کالر جو مہاراشٹر سے فون لائن پر ہیں، سوال بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سمی بھائی. وعلیکم السلام. ہاں، میرے لیفٹ ہینڈ کے ہاتھ میں چمٹیاں بھر جاتے ہیں. جی. ہاں، اور دوسرا سوال ہے کہ رات بھر مجھے ہر گھنٹے سے پیشاب آتا ہے. شوگر میری نارمل رہتی ہے ہمیشہ 120 130، بس کھانے کے بعد بھی. جی، آپ نے اپنے بازوؤں کے بارے میں جو بتایا سمی بھائی، اس میں جھنجھناہٹ سی ہے، سوجن ہے، چیٹیاں رینگتی بھی محسوس ہوتی ہیں، کیا کیفیت ہے؟ نہیں، کچھ بھی نہیں، ہاتھ تو بالکل صحیح ہے. صرف انگلیوں تک اور بولے تو کونی تک جھنجھنا، چونٹیاں بھر جاتے ہیں، بس چیٹیاں سی رینگتی محسوس ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، تھوڑا سا انتظار. کچھ اور تو نہیں کہنا سمی بھائی؟ رات بھر پیشاب آتے ہیں، وہ اندر گلینڈز بڑھ گئے ہیں بلکہ ایسا بولے وہ ڈاکٹر. اسکیننگ کیا میں. ہاں ٹھیک ہے. عمر میری 70 سال ہے. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو درازی عمر عطا کرے. تھوڑا سا انتظار. رشمی جی، اللہ مغفرت فرما دے، صحت یاب کر دے. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و عافیت دے انشاءاللہ. جی رشمی صاحبہ فرمائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ اور آپ کی ساری ٹیم کو. رشمی جی ہمیں سن پا رہی ہیں؟ ہاں جی سن پا رہے ہیں. السلام علیکم باجی، اور آپ کو اور آپ کی ساری ٹیم کو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آج میرا بہت سالوں کے بعد نمبر لگا ہے. میں بہت کوشش کرتی ہوں پر میرے سوالوں کا جواب میرے کسی بہن بھائی کے ذریعے سے مجھے مل جاتا ہے اکثر، تو مجھے اتنا کچھ غم نہیں ہے. تو ڈاکٹر مجھے حکیم صاحب سے پوچھنا تھا کہ میرے کانوں میں نا ریشہ بنتا ہے، اس کا کچھ علاج ہو. اور ایک مجھے یہ جاننا تھا کہ یہ امبالا چنڈی کے بیچ رشمی، آپ کا کوئی جی رشمی ہم آپ کی پوری بات سنیں گے انشاءاللہ تسلی سے. ایک تو ذرا بلند آواز سے پہلا سوال اپنے کانوں کے بارے میں کیا. کیا پریشانی ہے کانوں میں؟ جی میرے کانوں میں ریشہ بنتا ہے، خارش ہوتی ہے اور جلن ہوتی ہے. مجھے مطلب بہت سالوں سے سائنس کی پرابلم ہے، اس کی دوائی کھانے سے یا پتہ نہیں کیا زکام سے مجھے مطلب کانوں میں ریشہ بنتا ہے. مجھے کم سنائی دیتا ہے اور کانوں میں جلن اور خارش ہوتی ہے. ٹھیک جی حکیم صاحب. ٹھیک ہے، پلیز مہربانی ہوگی اگر آپ بتائیں کہ یہاں امبالہ چنڈی گڑھ کے بیچ میں آپ کی کوئی برانچ ہے، میں کہاں سے آپ کی دوائی لوں جو مجھے اصلی ملے. ٹھیک جی حکیم صاحب. اچھا دیکھیے، سائنس کی پرابلم ہے تو وہ دوائیں کھاتے رہیں، اور ایک نسخہ میں بتاؤں گا وہ استعمال کریں 5-6 مہینے. اور جب آپ غسل کیا کریں تو غسل کے فوراً بعد روئی سینک سے اپنا کان صاف کیا کریں.
थोड़ी मोटी सी रुई लपेट लें अपने हाथ से, रुई ना अपने हाथ से लपेटें सीख पर। ये जो बाजार की होती है ना, ये एब्जॉर्ब नहीं करती गंदगी को, ये पानी को। हम जब भी नहाते हैं तो हमारे कान में साबुन का पानी चला जाता है, और वो कहीं अंदर से नहीं बल्कि बाहर से ही जाता है। तो फॉरनर तो नहाने के फौरन बाद कान साफ करते हैं, तो ये आप मामूल बना लेंगे तो बहुत फ़ायदा होगा। लेकिन अगर कोई और वजह भी होगी तो उसके लिए नुस्खा बहुत अच्छा, बहुत कामयाब मेरे तजर्बे में, सपिस्तान, उन्नाब, अलसी, 3 चीज़ें 100 ग्राम लेकर लें और 30 ग्राम पीप लें जो गरम मसालों में पाई जाती हैं। इसे पीपला मूल भी कहते हैं। इनको आप पाउडर बना लें और 1 चम्मच सुबह, और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो 1 चम्मच शाम भी गर्म पानी के हमरा लें। खट्टी चीज़ें छोड़ दें दौरान इलाज, तो आपको फ़ायदा होना मुमकिन है। 2 कॉलर्स और हैं हकीम साहब। ज़ोहरा साहिबा आपसे मुखातिब हैं, नसरीन साहिबा थोड़ा सा इंतज़ार। जी ज़ोहरा साहिबा फरमाइए, क्या सवाल है आपका? आप दोनों का सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी ज़ोहरा साहिबा ज़रा ऊंची आवाज़ में, आवाज़ नहीं आ रही आपकी। शुक्रिया शुक्रिया जी बहन। मेरा सवाल है, टाइफाइड बुखार है 5 महीना से, हम तो कई बार फोन कर चुके आप लोग को बता सके, तो नहाने से मेरा तबीयत ज्यादा बिगड़ जाता है, दर्द बुखार, दवा खाते हुए भी बहुत बेचैनी हो जाता है, बुखार तेज हो जाता है, दर्द बहुत जोर लगा देता है पैर। हम क्या करें, नहाए कितना दिन पर नहाए, 12 दिन 13 दिन 14 दिन पर ऐसे नहा रहे बहन, हमको बता दीजिए। जो सादा जो हम पीते हैं तो इसमें क्या फायदा करेगा या नुकसान करेगा? बहुत कड़वा होता है, थोड़ा उसमें शक्कर मिला ले हम सादा में। हकीम साहब आवाज़ तो ज़ोहरा साहिबा की ना के बराबर पहुंच रही है, बहुत ज़ोर से देने पर अपने समात पर कुछ बातें समझ में आई हैं। कोई दवा है जिसके बारे में कह रही है कड़वी होती है, उसमें क्या चीनी मिला लें, ये दवा आप तक पहुंची, उसका नाम? हाँ, शायद गौन स्याह की बात कर रहे हैं, वो कड़वा होता है जी। तो उसमें आप अपनी ज़रूरत की हर चीज़ मिला सकते हैं। इसकी मकदार आधा ग्राम, बाकी शहद में मिला के लें, बालाई में मिला कर लें, या घी में मिला कर ले लें, देसी घी में मिक्स कर लें। हाँ। तो फिर जल्दी से खा के पानी पिएंगे, 5 मिनट बाद खाएं इसमें मिला के, ताकि वो एब्जॉर्ब कर ले उसको, घी को, बालाई को या शहद को। तो फिर जल्दी से खा के पानी पी लें या दूध पी लें कम चर्बी का, तो फिर बहुत आसानी हो जाती है। जी, इनकी बकिया बातों के लिए हम कहेंगे ज़ोहरा साहिबा थोड़ा सा इंतज़ार, हकीम साहब से ज़रूर जानेंगे। नसरीन संभल से फ़ोन लाइन पर हैं, सवाल ले लेते हैं उनका। जी बताइए नसरीन, क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा सवाल ये है बाजी कि अब ये मुहर्रम के 2 दिन रह गए हैं, मुहर्रम के 2 दिन रह गए, इनके बीच में ये है कोई कॉल नहीं ली जाए और मतलब इमाम हुसैनों का बाकिया सुनाया जाए, मतलब जो भी है 2 दिन बराबर आप जो सुनाती है बहुत अच्छा लगता है, और मतलब ये दिल चाहे सुनते रहो, ये कॉल नहीं लिया है, और दोनों दिन यही बाकिया सुनाया जाए। और मेरा ये है, और एक सवाल ये है मेरा, जैसे हकीम साहब से कोई मतलब दवाई मंगाई जाए, जैतून नमक जो बताया था, तो कैसे मंगाया जाएगा? ठीक, ये सवाल है बस। जी हकीम और साहब, कोई सवाल नहीं। बहुत शुक्रिया नसरीन साहिबा। जी हकीम साहब। हम लोग कोई आलिम दीन नहीं है, हम लोग भी 2-3 मिनट ही अच्छी अच्छी बातें कर सकते हैं, उसके बाद अंदर से खाली हो जाते हैं। सही है। तगुफ्ता सही जवाब दे रहा हूँ ना मैं। बिल्कुल बिल्कुल। और फिर आपको भी हमारी बातें बाहर होने लगेगी। इसके लिए तो कोई आलिम दीन आए जो सुबह से शाम तक भी ये कर सकते हैं। और फिर हमारा प्रोग्राम दरअसल मुश्तरका सा है, तो माफ़ी चाहते हैं, ये तो चैनल वालों पर डिपेंड है। हमें जो हुक्म दिया जाता है हम दोनों बजा लाते हैं, हम तो मुलाजिम टाइप के लोग हैं। और अद्वियात के लिए आपको जो नंबर, ये तो लाइव आपकी बात हुई हमारे साथ, एक नंबर और आ रहा है जो आपको देखना है, उस पर हेल्पलाइन नंबर, उस पर आप कॉल कर दें। आप की बात नहीं भी होगी तो आपका कॉल रजिस्टर्ड हो जाता है, फिर हमारी तरफ से आपको फ़ोन आता है।
پھر آپ اس پر دوائی کے لیے کہہ سکتے ہیں. اور جی، کس کا جواب؟ یہ تو نسرین صاحبہ کے سوال کا جواب تھا. بہت شکریہ حکیم صاحب، اور نسرین صاحبہ آپ کا بھی شکریہ. نسیم صاحبہ سے بات کر رہے ہیں. سوالات 2-3 ہمارے پاس محفوظ ہیں. سمیع بھائی آپ کو بھی بھولے نہیں ہیں، تھوڑا سا انتظار. نسیم صاحبہ سوال بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی وعلیکم السلام. جی نسیم صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی وعلیکم السلام. میں گونسیا لے رہی ہوں، 3 مہینے 4 مہینے ہو گئے، لیکن آج میرے پیروں 4 دن سے میرے پیروں میں بہت، جانگوں میں اتنا درد ہو رہا ہے، نہ میرے سے کھڑا رہا جا رہا، نہ میرے سے بیٹھا رہا جا رہا، اور پیچھے ریڑھ کی ہڈی میں درد ہو رہا ہے. اچھا، پہلے ٹھیک تھے آپ؟ ہاں پہلے بالکل صحیح تھی. ابھی ماشاءاللہ ہم 5-6 مہینے سے لے رہے ہیں اور بہت فائدہ ہے ماشاءاللہ. ہمارے شوہر کو تو بہت آرام مل گیا اس سے، لیکن میرے تک درد کم نہیں ہو رہا. ٹھیک ٹھیک. اور یہ سینہ میرا بہت بھاری رہ رہا ہے، 3-4 دن سے گلا خراب ہو رہا ہے اور سینہ بھاری ہو رہا ہے، بہت بھاری ہو رہا ہے سینہ. جی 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 حکیم صاحب. وقتی دوائیں لے لیا کریں. جب سینہ بھاری ہو، سانس میں پریشانی ہو، تو آپ ایلوپیتھک دوائیں لے سکتے ہیں. اچھا، کبھی کبھی درد ہو جائے تو آپ درد کی دوا ساتھ میں لے لیں، یہ صحیح کام کر رہا ہے، آپ مطمئن بھی ہیں. اور کبھی اتفاق سے درد ہو جائے، بخار شاید ہوا چاہتا ہے آپ کو، اور اس کا علاج وقتی طور پر لے لیں. اور بار بار یہ پریشانی ہوتی ہے تو پھر یونانی علاج بھی ساتھ میں لے سکتے ہیں. آپ پر یہ نسخہ صحیح کام کر رہا ہے گونسیا، آپ اسے استعمال کریں اور انشاءاللہ آپ کو مکمل فائدہ ممکن ہے. وہی ہدایتیں جو ویسٹرن ٹوائلٹ والی ہدایت اور زیادہ محنت نہ کرنے والی ہدایت پہ عمل کریں تو زیادہ فائدہ ممکن ہے. سوالات جو ہمارے پاس محفوظ ہیں وہ سمیع بھائی کے سوال لے لیتے ہیں. ماشاءاللہ 70 سال انہوں نے اپنی عمر بتائی ہے. ایک تو انہیں رات کو جو ہے وہ پیشاب کی وجہ سے پریشانی ہوتی ہے، دوسرے ان کے بائیں بازو میں یا بائیں ہاتھ میں چیٹیاں سی رینگتی ہوئی محسوس ہوتی ہیں. کہ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ دیکھیے، اگر بائیں ہاتھ میں ہے تو خبردار رہیں. اور ایک تو یہ ایکسرسائز کریں، یہ والی، اور یہ پوری طرح موڑیں اسے. یہ 15 دن لگاتار کریں. اگر 15 دن میں یہ چیٹیاں سی جو رینگتی ہیں یہ صحیح نہ ہو تو سمجھ لیں کہ دل کی وجہ سے ہے، ورنہ یہ اپنے آپ اچھا ہو جانا چاہیے اس ایکسرسائز سے. تو خون پتلا کرنے کی ادویات لیں، اور کلونجی یا زیتون کا سرکہ آپ لے سکتے ہیں، 2 چمچ 2 ٹائم کھانے کے بعد پانی میں ملا کر. اور جو گلینڈز بڑھ گئے ان کے لیے بہت اچھا نسخہ بتا رہا ہوں. جن لوگوں کو بھی یہ پریشانی ہے، اکثر لوگوں کو ہونے لگی ہے، السی کو لیں 100 گرام اور ہلکا سا بھون کر پاؤڈر بنا لیں. اس میں لاجونتی 100 گرام ملائیں اور اس کا 1 چمچ پانی یا دودھ میں ملا کر آپ اسے کھا لیا کریں. اور نمک زیتون ایک چٹکی ایسے ہی کھا لیں یا پانی میں ملا کر کھا لیں تو زیادہ بہتر ہے. یہ عمل کریں گے تو آپ کے جو گلینڈز بڑھ گئے ہیں، پیشاب کی زیادتی، اس میں بھی فائدہ ہونا ممکن ہے. جی زہرا صاحبہ کا ایک سوال ہے. انہیں ٹائیفائڈ کی شکایت ہے، جیسے انہوں نے کہا 4-5 مہینے سے بخار رہ رہا ہے. اب غسل کیے انہیں تقریباً 12-13 دن ہو جاتے ہیں، تو کیا یہ مناسب ہے کہ وہ غسل میں اتنا جو ہے وہ وقفہ رکھیں؟ دوسرے بخار کی جو زیادتی ہے اس کی وجہ سے وہ پریشان ہے کہ بخار کم نہیں ہوتا ہے، ایسا محسوس ہوتا ہے جس میں ہر وقت حرارت سی کیفیت ہے. اچھا دیکھیے، اپنی ادویات کے ساتھ یہ جو ابھی میں نسخہ بتا رہا تھا اس میں تھوڑا سا اضافہ کرنا ہے. السی 100 گرام اور اس کو ہلکا سا بھون کر پاؤڈر بنانا ہے، اور لاجونتی 100 گرام اس میں مکس کرنی ہے، اور اس کو پاؤڈر بنا کے رکھیں. نمک زیتون علیحدہ رکھیں، 1 چٹکی نمک زیتون
پانی میں ملائیں اور اس پانی میں یہ 1 چمچ ملا کر دن میں 2 دفعہ آپ استعمال کیا کریں. کھانے سے پہلے بھی کر سکتے ہیں اور بعد میں بھی. اس سے آپ کے افقرات میں بھی فائدہ ممکن ہے اور پھر دھیرے دھیرے فائدہ ہونا چاہیے. اگر فی الحال آپ کو غسل نقصان دیتا ہے تو اس میں آپ وقفہ کر سکتے ہیں اتنا, اور کسی اور طریقے سے جیسے کپڑے سے ہم اپنا جسم کو صاف کرتے ہیں اس طرح سے آپ استعمال کر سکتے ہیں. جی بہت شکریہ حکیم صاحب. فردوس صاحبہ سے بات کر رہے ہیں. جی بتائیں بہن, کیا سوال ہے آپ کا؟ فردوس صاحبہ میں سن پا رہی ہیں آپ؟ جی جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہمارا سلام آپ حکیم صاحب کو بھی سلام. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب, ہماری جو ہے علاج چل رہا ہے ہماری بیٹی کا. ہم نے بتایا تھا نا سانس پھولتا ہے. ہیلو. جی جی, ذرا بلند آواز سے فردوس صاحبہ, اونچی آواز سے. ہاں, علاج ہماری لڑکی کا چل رہا ہے. معجوم کیئر ہم 3 مہینے سے کھلا رہے ہیں اپنے لڑکی کو سانس پھولنے کے. تو ہمارے پاس بار بار کال آ رہا ہے کہ کوئی کیپسول کے لیے وہ کہہ رہے ہیں. تو ہم اسی میں پریشان ہیں کہ ہم کیا کریں. آپ کوئی صلاح بتائیں. وہ لوگ بتاتے ہیں کہ حکیم صاحب نے ہم کو اپنا فائل دے دیا ہے شفا کا, یہ کیا ہے. دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ طبیعت کیسی ہے بچی کی, پہلے یہ بتائیں. طبیعت بچی کا تو آپ سمجھ لیجیے 100 میں 60% آرام ہے. دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ ہم نے پوچھا تھا چربی کے بارے میں, آپ نے سرکہ وہ بتایا تھا جیرا کا سرکہ. تو اس کے لیے ہمارے وہ ہے کیا کہتے ہیں شوگر بھی ہے, تو کیا میں زیتون کا سرکہ بھی لے سکتی ہوں؟ دونوں ساتھ میں لے سکتی ہوں؟ ٹھیک, تھوڑا سا انتظار. عامر بھائی, کیا سوال ہے آپ کا؟ عامر حسین صاحب. حامد حسین صاحب. جی حامد بھائی فرمائیے. حامد حسین صاحب ہمیں سن پا رہے ہیں؟ ایسا لگتا ہے کہ حامد بھائی سے رابطہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی وعلیکم السلام. ہمارا سوال یہ ہے کہ ہمارے شوہر کو جامن کا گوند بھی کھانا ہے اور چلگور کا گوند بھی کھایا انہوں نے. ان کو پسینہ بہت آتا, کمزوری بہت ہو رہی ہے. اور جی اور طبیعت کیسی ہے ویسے؟ ختم ہو گیا, سرکہ کھا رہا تھا تو پسینہ بہت آتا. طبیعت ابھی کیسی ہے ان کی؟ اور ایک سوال میرا اور ہے ہماری لڑکی کی 17 سال ہے لڑکی کی ہماری. اس کو مطلب دل مالش ہوتا ہے اور کہ میں الٹی سی آتی ہیں اور میں اس کو مطلب پیریڈ بھی کم ہوتا ہے. ٹھیک ہے, پیٹ میں بس اس کی تکلیف رہتی ہے اور دل مالش ہوتا ہے اس کا. ہاں, آپ کے شوہر کی طبیعت اب کیسی ہے؟ کچھ فائدہ, کچھ افاقہ, پہلے سے بہتری؟ پسینہ بہت آتا ہے, کمزوری بہت محسوس ہو رہی ہے. جی حکیم صاحب. پسینہ زیادہ آتا ہے, ویسے آنا نہیں چاہیے, آپ اتنی چیزیں لے رہے تو. اور ورنہ پھر آپ کو نمک زیتون استعمال کرنا ہوگا کچھ دن, 1 چٹکی روزانہ پانی میں ملا کر. یہ پسینے کو اعتدال پر لاتا ہے. اور ہم نے کئی بار سوال کیا آپ سے کہ آپ کی خاوند کی طبیعت کیسی ہے, جواب نہیں مل سکا. اور بچی کا سوال. جی حکیم صاحب, 17 سال بچی کی عمر ہے, وومٹنگ ٹینڈنسی اس سے محسوس یعنی ہوتی ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ ابھی قے آئے گی, ہوتی نہیں ہے شاید. اور دوسرا مسئلہ بچی کے ماہواری سے متعلق ہے, پیریڈز میں بے اعتدالی ہے. اپنے کھانے میں ایک تو یہ ادرک اور لہسن اور زیرہ, دھنیا, یہ جو خواتین اتنا سا ڈالتی ہے نا, اتنا ڈالیے. تو یہ کھانا اگر ایسا کھائے گی بچی تو بغیر دوا کے بھی اچھی ہو سکتی ہے. اور 1 چٹکی نمک زیتون, 1 چٹکی کھانے کا سوڈا 2 گلاس پانی میں ملائیں, اور 2 چٹکی ہلدی
کھا کر یہ پانی روزانہ 1 دفعہ پی لیا کریں. بچی کے دونوں امراض میں فائدہ ممکن ہے. جی فردوس صاحبہ کے سوالات. آر کیئر معجون آر کیئر استعمال کر رہی ہیں یا شاید آر کیئر کیپسول استعمال کر رہی ہیں, سانس پھولنے کا مسئلہ ہے, یہ تو ایک سوال. دوسرا چربی کی گاٹھوں سے متعلق سوال جو ہے اس میں زیرے کا سرکہ, اب انہیں ڈائبٹیز بھی ہے تو یہ کیا زیتون کا سرکہ استعمال کر سکتی ہیں؟ ہاں ضرور کر سکتے ہیں. زیتون کا سرکہ استعمال کریں تو اس میں 1 چٹکی کھانے کا سوڈا استعمال کر سکتے ہیں ساتھ میں, اور یہ بھی تقریباً ویسے ہی فوائد کرتا ہے زیرے کا سرکہ, لیکن یہ خاص طور پر چربی یا چربی کی گاٹھوں کے لیے یا موٹاپے کے لیے ہوتا ہے. لیکن دونوں چیزیں آپ استعمال کر سکتے ہیں. بچی آپ کی جو فائدہ ہو رہا ہے وہ اطمینان بخش ہے, یعنی 20% ہر مہینے فائدہ ہو رہا ہے. 3 ماہ ہو چکے ہیں معجون آر کیئر لے رہے ہیں. شاید وہ تیزی سے فائدے کے لیے آپ نے اگر شکایت کی ہو تو وہ ایک کیپسول آتا ہے, وہ شاید آپ کو دینا چاہتے ہیں. آپ کی مرضی پر ڈیپینڈ ہے, اگر آپ چاہیں تو لے سکتے ہیں. ویسے اطمینان بخش فائدہ ہو رہا ہے. کھٹی چیزوں سے بچائیں اور آپ کو فائدہ ہونا ممکن ہے. جی ایم پی سے صلاح الدین صاحب, تھوڑا سا انتظار. آپ سے پہلے اڑیسہ سے محمد بھائی ہیں. جی محمد بھائی سوال بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ذرا بلند آواز سے بھائی. جی جی میرا گلا میں خراش رہتا ہے 4-5 سال سے. ہاں گلا میں ہمیشہ لگتا ہے کچھ پھنسا ہوا ہے, سمجھیے نا, ہمیشہ کچھ نہ کچھ کھانے کے بعد یا اس سے پہلے بھی گلا میں ایسا لگتا ہے کچھ پھنسا ہوا ہے. گلا کلیئر نہیں ہوتا ہے, گلا میں ہمیشہ خراش رہتا ہے. ٹھیک ہے, اور کوئی سوال؟ جی نہیں اور. ٹھیک ہے. صلاح الدین صاحب آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بھائی. شگو صاحب جی, ایک تو آپ کی باتیں بڑی خوبصورت اور بڑی گفتگو اچھی لگتی ہے. کل ایک آپ نے جو ہے خوش دامن کا ذکر کرا, بہت خوشی ہوئی واقعی ہمیں اور آپ کی معلومات کے لیے. اور سوال میرے 2 ہیں. جی ایک تو یہ ہے کہ مجھے لوگ دعا دے رہے ہیں آپ کے ذریعے سے, کیونکہ کم سے کم 20-25 آدمی کو میں گون سیا وغیرہ اور اپنے زیتون کا سرکہ منگا کے دے چکا ہوں. اور ایک سوال میرا یہ ہے کہ میری نواسی ہے 3 سال کی, وہ دودھ پیتی ہے, خالی روٹی کھاتی ہے تو الٹی ہو جاتی ہے. دلیا دیتے ہیں تو الٹی ہو جاتی ہے. وہ ڈرنے لگ گئی کہ میں کھاؤں گی تو الٹی ہو جائے گی. اس کے لیے آپ حکیم صاحب سے میری گزارش ہے کہ کوئی ایسی دوا بتائے کہ وہ کھانا کھانے لگے اور الٹی نہ ہو. بہتر بہتر. جزاک اللہ سہیل بھائی. صلاح الدین صاحب. جی حکیم صاحب. ہاں دیکھیے, کل خوش دامنہ آپ نے ذکر کیا تھا تو میں نے آپ سے اس کا ترجمہ بھی معلوم کر لیا تھا, تو سب کی نظر اپنی سسرال کی طرف, خاص طور پر ساس کی طرف گئی. تو ایسے الفاظ استعمال کیا کریں. اور بہت شکریہ, آپ لوگوں کی خدمت کرتے ہیں. بچی بہت چھوٹی ہے, اگر چائلڈ اسپیشلسٹ سے علاج لیں تو بہت اچھا ہے. بہت چھوٹی بچیوں کو میں پریشان ہو جاتا ہوں یہ سب کرنے کے لیے. اچھا دیکھیے, نمک زیتون آپ جانتے ہیں, وہ نمک زیتون 1 چٹکی 1 لیٹر بوتل میں ملا دیجئے, اس کو مکس کر لیجئے, اور یہ پانی 1 چمچ دن بھر میں 4-6 بار اسے پلائیں. آدھی بوتل 1 دن میں خرچ کر سکتے ہیں, لیکن 1 چٹکی سے زیادہ نمک زیتون نہ لیں. بچی کا فائدہ ہونا ممکن ہے انشاءاللہ. گلے میں خراش کا مسئلہ ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے کچھ اٹکا ہوا ہے. یہ اگر عارضی تکلیف ہے, مطلب کبھی ہو جاتی ہے اتفاق سے, تو میتھی کا دانے کا پاؤڈر بنا لیں. میتھی کا پاؤڈر اور 2 چٹکی میتھی کا پاؤڈر 1 گلاس گرم پانی میں ملائیں. 1 چٹکی کھانے کا سوڈا اس میں مکس کر کے اسے چائے کی طرح خوب گرم چسکیاں لے کر پیا کریں. تو یہ عارضی تکلیف اچھی ہو سکتی ہے. اگر یہ بہت پرانی تکلیف ہے تو پھر آپ کو باقاعدہ سپستان, عناب, السی اور 100 گرام لیں اور پیپلے 30 گرام, ان کو پاؤڈر بنا کر رکھیں, اور صبح نہار منہ 1 چمچ کھایا کریں گرم پانی کے ہمراہ.
इंशाल्लाह आपको फ़ायदा मुमकिन है। इंशाल्लाह। मोहम्मद आज़म साहब उत्तराखंड से। जी आज़म भाई। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मेरी एक दरख्वास्त है कि करीब 2-2.5 महीने से मुझे शाटिका की शुरुआत हो गई है। अभी मेरा डॉक्टर से इलाज भी चल रहा है और मेरे पैर में, बाएं पैर में कमर से लेके एड़ी तक बहुत शदीद दर्द होता है। रात भर सो नहीं पाता हूँ और थोड़ा थोड़ा बाएं पैर में भी आ गया है। हकीम जी से मेरी बस यही दरख्वास्त है कि मुझे प्लीज़ कोई अच्छा सा नुस्खा बता दें। मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, घर में कमाने वाला अकेला हूँ। अल्लाह आपको मुकम्मल शिफा और सेहत दे आज़म भाई। सलामत रहे, आपका साया आपके घर वालों पर, आपकी बीवी बच्चों पर। अल्लाह ताला आपको मुकम्मल तौर पर शिफा भी दे। आपने हेपेटाइटिस का जिक्र किया, उसके बारे में थोड़ा तफसील से बताएंगे। ABC कौन सा हेपेटाइटिस है आपको? जी नहीं, साइटिका है। अच्छा, साइटिका का है। जी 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 हकीम साहब। साइटिका की प्रॉब्लम है। जी जी, अल्लाह ताला आपको शिफा दे। जी हकीम साहब। देखिए, जब तक लोग यूनानी को नहीं जानते, जब तक साइटिका से खायफ रहते हैं। साइटिका पर मैंने बहुत काम किया और दरअसल मेरा तारुफ ही साइटिका से है। इसको जब लोग नहीं समझते थे, जब मैं इसके बारे में बताता था। ये एक ऐसा मर्ज है जो शख्स कमर में डिस्क में नसें दबने की वजह से टांगों में दर्द जाता है, इसे साइटिका अरकुन नसा या लंगड़ी का दर्द कहा जाता है। इसका ठीक होना बहुत आसान है। बस ये रखें कि वज़न बिल्कुल ना उठाएं, वेस्टर्न टॉयलेट इस्तेमाल करें, मेहनत ना करें कुछ दिन, और गोंद स्याह असली, देखिए नकली बहुत मिलता है, मैं जिम्मेदार नहीं, असली आप लें और आधा आधा ग्राम बस खा लें 2 टाइम खाने के बाद। दूध से खाएं, पानी से खाएं, किसी भी तरह खाने के बाद 2 वक्त खाने लगे और 5-7 दिन लगेंगे फ़ायदा पहुंचने में। आप इसको इस्तेमाल करें और आपको अल्लाह फ़ायदा दे तो हमें अपना फीडबैक कॉल ज़रूर दें, क्योंकि मैंने इसी पर ज़्यादा काम किया है। ये हर जोड़ और हर नर्व, यहाँ तक डिस्क, मोढ़ा और कूलों का दर्द, घुटनों का दर्द, कहीं भी दर्द हो, उसको फ़ायदा पहुँचाने की ताकत रखता है। अल्लाह का इनाम है ये, अगर आपको असली मिल जाए तो। जी कासिम भाई कर्नाटक से। जी कासिम साहब। कासिम भाई हमें सुन पा रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। जी हाँ सुन रहे सर। टीवी की आवाज़ थोड़ी देर के लिए कम कर दीजिए कासिम भाई, वॉल्यूम थोड़ी देर के लिए म्यूट कर दीजिए। सर मेरे को ये अस्थमा है। हाँ। वो जैतून का सिरका ले रहा हूँ सर, और रात को पेशाब बहुत आता है, मेरे 5-6 बार आता, लेकिन ये बीमारी 10-15 साल से है और गैस पकड़ कर रखा है हाथ में, ये इसमें पेट में। अब आखिर में आपने क्या कहा? खांसी की शिकायत भी है? गैस। आपकी आवाज नहीं पहुंच रही कासिम भाई। मुझ तक पहुंच गई। आप तक पहुंच गए हकीम साहब। 2 मसले तो समझ में आए, एक तो अस्थमा है इनको, दूसरे इनको जो है वो रात को पेशाब की वजह से परेशानी होती है, ज्यादती का मसला है। तीसरी बात क्या कही वो नहीं समझ। गैस का परेशानी। जी देखिए, अस्थमा में जैतून का सिरका नहीं ले सकते आप, और अगर शुगर के लिए ले रहे हैं तो गोंद ले सकते हैं जामुन का, अगर शुगर के लिए ले रहे हैं। और अगर कोलेस्ट्रॉल के लिए लेना चाहते हैं तो भी नहीं ले सकते। आप फिर नमक, जैतून और खाने का सोडा 1-1 चुटकी मिलाकर 2 गिलास पानी में लें, और इससे आपकी गैस भी कंट्रोल रहती है। और अगर एक नुस्खा इस तरह ले लें जैसे मैं बता रहा हूँ, और तो आपके तमाम रोग, जितने भी रोग आपने बताए, जैसे बार बार पेशाब आना, एसिडिटी और अस्थमा, ये सारे रोग एक साथ अच्छे हो सकते हैं। लेकिन नुस्खा लिखें और सही लिखें। देखिए, समातों का बड़ा फर्क होता है, सुनने और समझने का, कहने और सुनने का। तो देखिए, अलसी लें,
अलसी लें 100 ग्राम और सपिस्तान लें 100 ग्राम और एक चीज आती है पीपले, ये 30 ग्राम लें और एक चीज आती है नमक जैतून अलग से रखें, इसमें मिक्स ना करें। और इसमें एक चीज और मिक्स करनी है जिसे लाजवंती कहते हैं 100 ग्राम। इन सब दवाओं को खूब बारीक पाउडर बना लें। इसका खाना बड़ा मुश्किल होगा। इसको आप या तो गर्म पानी में मिला दें तो ये दवाओं को पीता है एकदम और रबड़ की तरह हो जाता है। इसको खाना है आपको सुबह निहार में, और नमक जैतून एक चुटकी इसके साथ खाना है। इससे आपके जो भी आपने मुझसे शिकायतें की उन सब में फ़ायदा मुमकिन है। जी, 2 कॉलर्स और हैं। शमा है रामपुर से और मैशर साहिबा आपसे भी बात करेंगे, थोड़ा सा इंतज़ार। पहले शमा साहिबा से बात कर रहे हैं। जी बताइए, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तो वो मेरा सवाल ये है कि मेरे ना फंगल इन्फेक्शन हो गया है टांग में और हाथ में। तो वो दाग तो फैल ही रहा है, लेकिन जो दाग का एरिया है उसके बीच में छाले तो हो जाते हैं। छाले बन के 2 दिन बाद वो सूख जाते हैं और उसके बाद वो जो खाल है वो छूट जाती है और फिर दोबारा से वही छाले बन जाते हैं उस दाग में। ये प्रोसेस लगातार चल रही है और दाग भी लगातार फैल रहा है। तो मैं इसलिए नमक जैतून ले रही हूँ, लेकिन मुझे उससे कुछ फायदा नहीं हुआ। और मेरा एक सवाल ये है कि मेरा ना हेयर लॉस बहुत हो रहा है, क्योंकि मेरे ना बहुत सालों से सर से बाल झड़ रहे हैं। लगभग मेरा 80% हेयर फॉल हो चुका है, स्किन दिखने लगी है सर की। तो मैंने हकीम साहब का यूट्यूब पे एक वीडियो देखा था जिसमें वो सरसों बताते हैं राई और हल्दी मिला के नए बाल उगाने के लिए। तो वो मैं 3 दिन लगा के 3 दिन छोड़ने का ये प्रोसेस लगभग 5 बार कर चुकी हूँ। तो मुझे ये पूछना था ये कब तक करना है, और इससे नए बाल, मेरे बालों का सुरन तो आया है लेकिन बालों की जो लंबाई है वो और बहुत धीमी चलती है मेरी। सालों में लगभग 2 या 3 इंच ही बाल पड़ पाते हैं मेरे। तो मुझे बाल जल्दी लंबे करने के लिए भी बता दीजिए। ठीक, थोड़ा सा इंतजार। जी मैशर साहब आप बताएं, सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम। जी, टीवी की आवाज़ थोड़ी देर के लिए बंद कर दीजिए, म्यूट कर दीजिए। सवाल बताइए। वालेकुम अस्सलाम। हमारे शोहर के जो है एक पैर में ठंडा पानी लगता है, एक पैर में गर्म पानी लगता है। ये क्या बात हुई है? जब चलते हैं तो पैर जो है झंझनाने लगता है। हाँ, और कमर में भी दर्द होती है। अच्छा जी हकीम साहब, इस कैफियत को क्या नाम देंगे? ये भी एक कैफियत है जो करोड़ों में एक को होती है, और ये अर्कन नसा की कैफियत है जी। वो दोनों तरफ की एक एक नर्व दबी हुई है और वो अलग अलग कैफियत रखती है। लेकिन इसके लिए गौनसिया खाना बेहतर है। वजन ना उठाएं, वेस्टर्न टॉयलेट का इस्तेमाल करें। गौनसिया आधा ग्राम असली लेकर खाएं तो ये फायदा आपको हो सकता है। जी, फंगल इन्फेक्शन, छाले हैं दोनों हाथ में भी हैं और पैरों में भी, उंगलियों के दरमियान है। छाले सूख जाते हैं, खाल सूख जाती है, फिर छाले बन जाते हैं, पानी भर जाता है। तो इसका इलाज क्या है? दूसरे बालों का जो मसला है, हेयर फॉल का मसला है या बालों की लेंथ बढ़ाने का जो मसला है, उसके लिए मुकम्मल रहनुमाई हकीम साहब। बेहतर। हाँ देखिए, वो तो ना छोड़े आप, जो नमक जैतून खाते हैं जितना है वो इस्तेमाल कर लें, लेकिन कौन चिलगोजा लें, एक चुटकी भर के रोजाना आप पानी से, दूध से या नारियल पानी से खा लिया करें। 24 घंटे में एक ही बार खा सकते हैं। आपकी सारी परेशानियां बालों से लेकर और ये इन्फेक्शन जो हमारे होता है, इन सब में फ़ायदा मुमकिन। लेकिन एक खुराक से ज़्यादा बिल्कुल ना खाएं। नमक जैतून जितना है वो ज़रूर इस्तेमाल करें और बाल अब शुरू हो जाएंगे। बस एक काम, एक चीज़ की को मैं मना करता हूँ, कुछ दिन ना करें, शैम्पू कोई इस्तेमाल ना करें। बस आपसे ये मेरी दरख्वास्त है। बाकी ये आप लेंगे तो आपको फ़ायदा मुमकिन है। जी हकीम साहब, शैम्पू इस्तेमाल ना करें, फिर बालों की सफाई के लिए क्या इस्तेमाल करें?
बगैर उसके भी शैम्पू होते हैं, या साबुन, सादा साबुन। आप शगुफ्ता, आप तो मेरे बालों से बहुत वो करती है। माशाअल्लाह, अल्लाह की खास इनायत है हकीम साहब। तो ये बाल मेरे, अगर मैं शैम्पू यूज करना शुरू करता हूँ तो मैं सफेद कपड़े, सफेद चादर, सफेद तकिया ये इस्तेमाल करता हूँ बेशतर। मुझे सफेद रंग बहुत पसंद है। उसकी वजह यह है कि अगर मेरे बाल टूटते हैं तो साफ नजर आते हैं, और कलर कोई होता है उस पर बाल नजर नहीं आते। तो मैं जब भी मैंने शैम्पू यूज किया, ये केमिकल उसमें कास्टिक बहुत होती है, जो कपड़े धोने का या डिटर्जेंट केक है ना जो उसमें डलता है वो इसमें डाल देते हैं। देखने में एकदम बाल फूल के आते हैं, लेकिन वो बालों को काटता और तोड़ता है। ये मेरा जाती तजर्बा है, मैंने बहुत दिन तक इस पर काम किया। तो फिर जब मैं सीधा साधा साबुन यूज करता हूँ, वो भी कम, इतना ज्यादा नहीं, तो मेरे बैड पे बाल नहीं मिलते, कभी 2 बाल से ज्यादा नहीं मिलते। वैसे एक आदमी के अगर 8 बाल भी मिल जाएं तो घबराने की बात नहीं है, लेकिन इससे ज्यादा अगर टूटते हैं तो आदमी को गंजा होना तय होता है। तो मैं तो यहीं तक पहुंचा हूँ। बहुत शुक्रिया हकीम साहब, बहुत शुक्रिया इन तमाम बातों के लिए, रहनुमाई के लिए, मालूमात के ख़जाने के लिए, आपकी बेशबहा कीमती शायरी के लिए। इंशाअल्लाह कल फिर मुलाकात होगी आपसे भी और नाज़रीन से भी। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।